है वो CDA को और इंचार्ज मिनिस्टर के तौर पर मुझे हुक्म दिया कि इसके लिए फ़ंड्स भी फराहम किए जाएं और इस मंसूबे को जल्द जो है वो शुरू किया जाए और मुकम्मल किया जाए। तो इस कम्प्लेक्स के ऊपर 1.8 तकरीबन 2 अरब रुपए जो है वो लागत आएगी। इस मंसूबे के पहले मरले को CDA अपने ज़राए से मुकम्मल करेगी इंशाअल्लाह ताला और इसे 12 माह की कलील मुद्दत में इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल किया जाएगा। इस मंसूबे के तहत मजमूई तौर पर 3,500 से ज़ायद वकला को चैम्बर जो है वो फराहम किए जाएंगे और पहले मरहले में 852 वकला को चैम्बर जो है वो फराहम किए जाएंगे और इस मंसूबे में कंसल्टेशन हॉल, मल्टीपर्पज़ हॉल, वेटिंग हॉल, लाइब्रेरी, डिस्पेंसरी, ये जो है वो अलहदा जो है वो फैसिलिटीज़ होंगी। आज इस मौका पर मैं ये ज़िक्र करना चाहूँगा कि पाकिस्तान की तारीख़ में वकला बरादरी ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया है। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक वकला इंसाफ और कानून की हुक्मरानी के लिए जद्दोजहद में हमेशा हरावल दस्ते के तौर पे जो है वो आगे रहे हैं। आज के हवाले से क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म ने आपसे मुफस्सल बात करनी है, डिटेल में बात करनी है और अफ्तारी का टाइम क्योंकि नज़दीक है, मैं इस बारे में जो बात आपसे तफसील से करना चाहता था, मैं और आज़म रज़ीद तारड़ साहब हम दोनों भाई किसी दिन आपके पास बार में हाज़िर होंगे और ये बात जो है वो आपसे करेंगे कि इस वक्त जो एक मुतनाज़ इलेक्शन करवाने की कोशिश की जा रही है, उस मुतनाज़ इलेक्शन के होने से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक अवामी जमात है और हमेशा अवाम की ताकत और मैंडेट से बरसे इक़्तिदार आई है। अवाम में जाने से हमें कभी ना खौफ रहा है ना है, लेकिन मामला ये है कि ये इलेक्शन जो है ये सिर्फ़ और सिर्फ एक फ़र्द वाहद की तकब्बर, अना, हट धर्मी, ज़िद और ख़ुद परस्ती की तस्कीन के लिए जो है वो करवाया जा रहा है। ये असम्बलियाँ जो हैं ये टूटी नहीं हैं, ये तोड़ी गई हैं और एक ख़ास मकसद के लिए जो है वो तोड़ी गई हैं और इस मकसद के सामने अगर कौम जो है वो सरनगू होती है तो फिर पंजाब को वो हैसियत मिल जाएगी कि यहाँ पे इलेक्शन हर 6 माह पहले होगा जनरल इलेक्शन से। जो बरसरे इक़्तिदार आ जाएगा जनरल इलेक्शन के रिज़ल्ट को वो डिक्टेट करेगा और ये रोल जो है ये पंजाब में हम कतन हासिल नहीं करना चाहते। पंजाब ये रोल हासिल नहीं करना चाहता, बल्कि वो अपने तीनों भाइयों के साथ मिल के जो है वो इस जमहूरियत के सफ़र को जो है वो आगे बढ़ाना चाहता है। और जो यकतरफ़ा तौर पे कोशिश की जा रही है, तफसीली बात बाद में होगी। मेरे पास वो नोटिफिकेशन मौजूद है जिसमें 36 अज़ला में जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मुकर्रर किए गए हैं, उनमें से 26 जो हैं वो डिप्टी कमिश्नर हैं और 10 जो हैं 11 वो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू हैं। अब सिर्फ ये बताने के बाद मुझे अब इसमें मज़ीद बात करने की ज़रूरत नहीं है कि वो इलेक्शन जो है वो कितने शफाफ होंगे और उनके रिज़ल्ट्स के ऊपर जो है वो कितने लोगों को जो है वो या किस तरह से लोगों को यकीन आएगा। देखें, हमें तो ये कहा जा रहा है कि जी इतने अरब रुपया दें, इतनी जो है वो सिक्योरिटी दें, लेकिन ये क्यों नहीं देखा गया कि इससे पहले जितने भी इलेक्शंस हुए हैं उसमें अदलिया का एक अहम रोल रहा है। एक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर हो
اور اس کے مقابلے میں ایک ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ہو، تو باقی معاملات کا اندازہ آپ خود لگا لیں۔ اس کے بعد جو حلقوں کے ریٹرننگ آفیسر ہیں، وہ کوئی میونسپل کارپوریشن کا جو ہے وہ آفیسر ہے، کوئی جو ہے وہ واسا کا جس نے ساری زندگی سیوریج لائن جو ہے وہ بچھائی یا سیدھی کی ہے وہ ہے، کوئی کسی جو ہے وہ ویلفیئر کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے، کوئی کسی اور محکمے کا ہے، کوئی انوائرمنٹ سے ہے۔ آپ اس لسٹ کو پڑھ لیں اور اس کے بعد آپ خود اندازہ کر لیں، اور میں چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی اس معزز جو ہے وہ تقریب کے حوالے سے اور یہاں پہ کھڑے ہو کے یہ گزارش کرنی چاہوں گا، آپ اس لسٹ کو ایک نظر دیکھ لیں، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیں کہ یہ الیکشن جو ہوگا جس میں جو ہے وہ سیکورٹی بھی جو ہے وہ پوری نہیں ہوگی، اور فوج جب تک ہر پولنگ اسٹیشن کے باہر موجود نہ ہو، اور عدلیہ کے پاس جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کا آفس نہ ہو، اور حلقوں میں جو ہے وہ ججز جو ہیں وہ ریٹرننگ آفیسر نہ ہوں، تو پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ اس دن کیسا غدر مچے گا۔ یہ پورے ملک کو جو ہے وہ خون میں نہلانے والی جو ہے وہ بات ہے۔ جس طرف آپ ایک فرد واحد کی ضد کو پورا کرنے کے لیے آپ بھی ضد کے اوپر جو ہے وہ اڑے ہوئے ہیں، جو بات کسی طور پہ بھی جو ہے وہ مناسب نہیں ہے۔ اور میں یہ بات یہاں پہ یہ کہتا چلوں کہ اس ملک کو اگر نقصان پہنچا ہے تو سب سے بڑا نقصان جو ہے ان دو الیکشنز کے نتیجے میں پہنچا ہے، جن کا نتیجہ جو ہے وہ متنازع تھا، وہ الیکشن بھی متنازع تھے، اور وہ ایک الیکشن 1970-71 کا تھا جس نے اس ملک کو دو لخت کیا، اور ایک الیکشن جو ہے وہ 1977 کا تھا جس نے اس ملک کو جو ہے وہ آمریت کے ایسے اندھیروں میں دھکیلا کہ اس کے بعد جو ہے وہ پھر مجاہدین اور اس کے بعد جو ہے وہ دہشت گرد، اور وہ سزا جو ہے ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ ہم سیاسی شعور کے ساتھ اور ایک کنسیڈرڈ اوپینین کے ساتھ جو ہے وہ ہم یہ بات بڑے ادب سے اور بڑی ہمبیلٹی کے ساتھ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ حضور کسی کی ضد کے اوپر آپ ضد نہ کریں، اور ملک کو ایسی طرف نہ دھکیلیں کہ ہم جو دو الیکشن سے اس ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا، یہ ملک دو لخت ہوا، دوبارہ متحد نہیں ہو سکا، یہ ملک دہشت گردی کا اور جو ہے وہ انارکی کا شکار ہوا، آج تک جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ سنبھل نہیں سکا۔ آپ یہ ایک فرد واحد کی انا کی تسکین کے لیے ملک کو ایسی طرف نہ دھکیلیں کہ جس کے بعد خدا نہ خواستہ ہم کسی بڑے جو ہے وہ نقصان کی طرف چلے جائیں۔ اس مرحلے پہ میں سمجھتا ہوں کہ وکلا برادری نے جب ہر مرحلے پہ ایک مؤثر اور ایک زوردار کردار ادا کیا ہے، آج بھی وکلا برادری جو ہے اس سے اسی کردار کی قوم کو اور ملک کو جو تو ہے توقع ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس اپنے کردار کو نبھائیں گے اور اس ملک کو جو ہے اس مشکل سے جو ہے وہ بچائیں گے، اور ہمارا جو موقف ہے وہ موقف بڑا واضح ہے، اور وہ کوئی اس میں ہماری اپنی ذات نہیں، وہ ملک ہے اور قوم کا مفاد ہے، اس کو جو ہے وہ آپ آگے بڑھائیں گے۔ بہت شکریہ، مہربانی۔